बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार वो वक्त आन पहुंचा जिसका सबको इंतज़ार था। इंतज़ार की घड़ियां बिलाखिर ख़त्म हुई। 10,000 रुपये मिलना शुरू हो गए। रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत हुकूमत की तरफ से अनाउंसमेंट की गई थी कि जो लोग रमज़ान रिलीफ पैकेज में शामिल होना चाहते हैं वो अप्लाई कर दें, लेकिन जिन लोगों ने अप्लाई नहीं भी किया उनको भी 10-10 हज़ार रुपये यहाँ से मिल रहे हैं। जिन लोगों का शनाख्ती कार्ड बना हुआ है वो इसके लिए एलिजिबल है और वो 10,000 रुपये हुकूमत से रमज़ान रिलीफ पैकेज के हासिल कर सकते हैं। लेकिन कैसे हासिल करेंगे और किन लोगों को हुकूमत की तरफ से यहाँ पर रमज़ान रिलीफ पैकेज दिया जाएगा, इसके हवाले से मुकम्मल जो मालूमात है वो आप लोगों को देंगे। लेकिन इसके साथ एक छोटी सी और भी अपडेट यहाँ पर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि हुकूमत की तरफ से एक नई अनाउंसमेंट की गई है और उस अनाउंसमेंट के मुताबिक आप लोगों को अब ईद के मौके पर अकेले नहीं छोड़ा जाएगा। रमज़ान रिलीफ पैकेज भी 10,000 रुपये आपके अकाउंट में फॉरवर्ड किया जाएगा, या हुकूमत आपको चेक देगी, पे ऑर्डर बना कर देगी, और या फिर आपके पास जैज़ कैश इजी पैसा की अगर एप्लीकेशन है तो उसमें भी हुकूमत की तरफ से ये जो पैसे हैं ये ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं और फिर आप लोग 10,000 रुपये यहाँ से ले सकेंगे। लेकिन इसके साथ ईद उल फितर का जो मौका आएगा हुकूमत ने उस पर भी आप लोगों को रिलीफ देना है, उस पर भी आप लोगों के लिए खाने पीने की चीज़ें देनी है। आप लोगों को यहाँ पर नकदी रकम भी दी जा सकती है। ईद के मौके पर मुफ्त नए कपड़े भी हुकूमत की तरफ से दिए जा सकते हैं और इसके अलावा कुछ ऑर्गेनाइजेशन है वो भी मुतहर्रिक होंगी, वो भी इस महीने में बाबरकत महीने में आप लोगों की कफ़ालत करेंगे। यहाँ पर हुकूमत पाकिस्तान ने एक नया जो प्रोग्राम है वो शुरू किया है जिसमें यहाँ पर वफाकी सतह पर आप लोगों की इमदाद की जाएगी। लेकिन इसके साथ ही जिन लोगों का शनाख्ती कार्ड पहले से बना हुआ है, जिनकी शादी हुई है, जो एक ख़ानदान रखते हैं, ख़ानदान का तस्वर ये है, इसकी डेफिनेशन ये है जो हुकूमत की तरफ से बनाई गई है कि जो शादीशुदा अफराद हैं वो एक ख़ानदान तस्वर होंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुताबिक, और उनमें से जो ख़वातीन होंगी वो एलिजिबल होंगी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे लेने के लिए। लेकिन इसके अलावा इस घराने के अंदर हुकूमत की तरफ से अगर कोई प्रोग्राम शुरू किया जाता है या नई स्कीम लाई जाती है तो उसमें मर्द हजरात भी शामिल हो सकते हैं। लेकिन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इस वक्त सबसे बड़ा जो मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम, इसकी पेमेंट ख़वातीन को मिलेगी। और इसके साथ एक और प्रोग्राम है जिसका नाम है बेनज़ीर नशोनुमा, जो कि माँ और बच्चे से मुतल्लक एक प्रोग्राम है जिसमें न्यूट्रिशन भी हुकूमत की तरफ से प्रोवाइड की जाती हैं ताकि बच्चों के अंदर जो ग्रोथ का इशू आ रहा है वो ना हो। तो उसके हवाले से भी हुकूमत आपके बच्चों को आपको न्यूट्रिशन भी देगी और इसके साथ आपकी जो 3,000 रुपये की किस्त है वो भी देगी। और इसके साथ 13,000 रुपये जो हुकूमत ने 13,500 रुपये इजाफा किया है वो भी आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा। तो यहाँ पे कोशिश ये की जा रही थी कि आप लोगों को जो पेमेंट है वो ईद उल फितर से पहले दे दी जाए, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जिसके बाद अब ये डिसाइड किया गया है कि ईद उल फितर के मौके पर आपको 13,500 रुपये की जो किस्त है वो नहीं दी जाएगी। अलबत्ता बच्चों के जो पैसे आपके वज़ाइफ रुके हुए हैं वो कंप्लीट अदा कर दिए जाएंगे और इसके साथ नशोनुमा की जो रकम है वो आप लोगों को यहाँ पर अदा कर दी जाएगी। और इसके साथ ही जो इस वक्त रमज़ान रिलीफ पैकेज हुकूमत ने अनाउंस किया है और जो लोग ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं उनको छांटी किया जा रहा है, और जिन लोगों ने यहाँ पर अप्लाई नहीं किया रमज़ान रिलीफ पैकेज के लिए स्पेशली, तो उसमें से भी कुछ ऐसे घराने हैं जिनकी यहाँ पर मौजें लग गई हैं, उनको भी यहाँ पर एलिजिबल किया गया है। जैसा कि हमने आपको चंद रोज़ पहले बताया था कि हुकूमत ने एक पोर्टल लॉन्च किया था और उस पोर्टल पे हमने कहा था कि आपको एडवांटेज मिलेंगे। हमने आपको बताया था कि आप अपनी छत अपना घर की जो स्कीम है उस पर अप्लाई कर सकते हैं। आप 10 लाख से लेकर 1 करोड़ तक अगर आप कोई कारोबार करना चाहते हैं तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
آپ کسان کارڈ بنوا سکتے ہیں جس پر بیج، کھادیں اور دیگر جو اشیاء ہے وہ سستی لے سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ سولر پینل کے لیے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی بتایا تھا کہ آپ لوگ گھر بیٹھے اپنا PMT سکور بھی چیک کر سکتے ہیں اگر آپ PSER میں رجسٹریشن کروا لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ اب حکومت نے ایک بہت زبردست کام کیا ہے، اور وہ یہ کام ہے کہ جن لوگوں نے بھی PSER کے فارم فل کیے ہوئے تھے، جن لوگوں نے بھی PSER میں آج رجسٹریشن کروائی، آج سے پہلے کروائی، یا 3 ماہ ہو گئے یا آپ کو 6 منتھ ہو گئے جب سے پورٹل بنا ہے PSER کا، تقریباً 6 منتھ کا جو عرصہ ہے وہ گزر چکا ہے، تو اس دوران جن لوگوں نے بھی PSER کی رجسٹریشن کروائی ہے اور ان کا غربت کا سکور 30 سے کم آ رہا ہے، یعنی کہ PMT سکور جو حکومت نے مقرر کیا ہے اب رمضان ریلیف پیکج کے لیے وہ 30 ہے۔ البتہ یہاں پہ پریورٹی 30 والوں کو دی جائے گی، 30 سے کم ہے یعنی کہ 1 سے لے کے 30 تک والوں کو، لیکن جن لوگوں کا غربت کا سکور 30 سے زیادہ بھی ہو جاتا ہے، 32 تک چلا جاتا ہے، تو وہ بھی ایلیجیبل ہو سکتے ہیں، 38 39 تک بھی جائے تو تب بھی ان کو ایلیجیبل قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ قومی شناختی کارڈ کے حامل ہونا ضروری ہے، آپ کا پنجاب کا رہائشی ہونا بھی ضروری ہے، اور آپ کا ایک خاندان بھی ہونا ضروری ہے، تو وہ لوگ تو ہیں اس کے لیے ایلیجیبل، اور جو سنگل پرسن ہے، مین ہے، وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ البتہ جو خواتین ہیں، سنگل پرسن ہے یا شادی شدہ ہیں، تو ان کو یہاں پہ ریلیف دیا جا رہا ہے، صرف شادی شدہ کو، جو میرڈ ہیں، بیوہ ہیں، تو وہ یہاں پہ اس پروجیکٹ میں جو ہے حصہ لے سکتے تھے۔ اگر انہوں نے اپنی رجسٹریشن PSER میں کروا رکھی ہے تو آپ نے اب دوبارہ سے جو حکومت نے ڈیٹ دی تھی 15 فیبری، اس سے پہلے اپلائی نہیں بھی کیا تھا تو تب بھی آپ کو اس کے لیے ایلیجیبل کیا جا رہا ہے، اور ابھی آپ کے پاس وقت بھی ہے تو کوشش کر لیں کہ آج کل میں آپ کی رجسٹریشن ہو جائے تو آپ کو رمضان جو ریلیف پیکج ہے وہ حکومت کی طرف سے دیا جا سکتا ہے۔ رمضان ریلیف پیکج دینے کا مقصد یہ ہے کہ جو گھرانے انتہائی غریب ہیں، غربت کی زندگی گزار رہے ہیں، جن کو معاشی حالات کا سامنا ہے، اور جو لوگ اس وقت بے یار و مددگار ہیں، تو ان کو مشکل میں یاد رکھا جائے۔ تو اس ویژن کے تحت یہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے پنجاب کے اندر نگہبان رمضان پروگرام کا جو ریلیف ہے وہ دینا سٹارٹ کر دیا ہے۔ نگہبان رمضان پروگرام کا ریلیف دینے کا مقصد حکومت نے یہ بتایا ہے کہ ہماری یہ کوشش ہوگی کہ آپ لوگوں کو سحری و افطاری میں کسی بھی قسم کی کوئی دقت یا پریشانی نہ ہو، اور آپ لوگوں کو کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں وہ پرووائڈ کی جائے، اور جو قیمتیں اوپر چلی گئی تھی سبزیوں کی، اس پر بھی کافی حد تک حکومت نے کنٹرول کیا ہے۔ اگر آپ پرائس دیکھیں تو بہت زیادہ اس وقت سبزیوں کی کم ہو چکی ہیں، اور دیگر اشیاء بھی حکومت کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو بھی کم سے کم رکھا جائے۔ فروٹ کو کم رکھنے کے لیے بھی حکومت کی طرف سے اعلیٰ اقدامات کیے جائیں گے تاکہ رمضان کے اس بابرکت مہینے میں آپ لوگوں کو فروٹ کے حوالے سے بھی پریشانی نہ ہو۔ اور دوسری چیز یہ کہ جو لوگ 10,000 روپے لینا چاہتے ہیں، اس کے لیے ابھی 15 فیبری جو حکومت نے ڈیٹ دی ہے یہی لاسٹ ہے، اس میں 1 یا 2 دن کا اضافہ ممکن ہے ہو جائے، لیکن مشکل لگ رہا ہے کہ اضافہ ہو۔ البتہ حکومت کر بھی سکتی ہے، 10-15 دن کا بھی کر سکتی ہے کہ آپ 28 فروری تک اپلائی کر لیں یا 10 مارچ تک کر لیں، کیونکہ عید سے پہلے حکومت نے آپ لوگوں کو یہاں پر پیسے دینا سٹارٹ کر دینے ہیں، اور تمام لوگوں کو عید الفطر سے پہلے ادائیگیاں کی جائے گی 10-10 ہزار روپے فی خاندان کے حساب سے۔ تو جو لوگ آلریڈی یہاں پر اپلائی کر چکے ہیں ان کے حکومت نے نام شارٹ لسٹ کر لیے ہیں جو PSER میں رجسٹرڈ ہے، اور جو لوگ PSER میں رجسٹرڈ نہیں ہے وہ اگر ابھی رجسٹریشن کرائیں گے تو ممکن ہے کہ ان کو اہل کر دیا جائے۔ البتہ ان تمام لوگوں کے جو پے آرڈر ہے وہ حکومت کی طرف سے تیار کیے جا رہے ہیں، اور رمضان کے پہلے ہفتے میں یا دوسرے ہفتے تک حکومت کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ کو جو ریلیف ہے وہ پہنچا دیا جائے۔